तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ़ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो अहद कदीम की दूसरी शायराना किताब है। जैसा कि पिछली किस्त में हम ज़बूर 119 का मुताला कर रहे थे, और पिछली किस्त में हमने उसकी पहली आयत से 80 आयत तक मुताला किया, और खुदा उनके फजल से आज हम 81वीं आयत से ज़बूर के आखिर तक मुताला करेंगे। अजीज़ों, पिछली किस्त में हमने इस बाब बरकत आयत पर गौर किया कि तेरे हाथों ने मुझे बनाया और तरतीब दी, और हमने जाना कि जब आप में कोई ऐब या मसला या नाकामी या गुनाह आ जाता है तो आप उसी के पास जाते हैं जिसने आपको बनाया है और जिसने सलीब पर आपके लिए शिफा और तब्दीली और निजात का इंतज़ाम किया। लिहाजा जब आप उदास हों या गुनाहगार हों तो खुदा उनके पास जाएं। आज खुदावन ने चाहा तो हम नया पैराग्राफ शुरू करेंगे, यानी कि ज़बूर 119 का एक नया हिस्सा। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, वो नया हवाला जिससे मुताले का आगाज़ करके हम ज़बूर के आखिर तक जाएंगे वो हिस्सा काफ है, और मैं उसकी 82वीं आयत पर गौर करना चाहूँगा। लिखा है, तेरे कलाम के इंतज़ार में मेरी आँखें रह गईं, मैं यही कहता रहा कि तू मुझे कब तसल्ली देगा। इसका क्या मतलब है? अच्छी बात यह है कि वो कहता है कि तू मुझे तसल्ली देगा या नहीं, बल्कि कहता है तू मुझे कब तसल्ली देगा। हबक्कूक उसके दूसरे बाब में लिखा है, अगरचे इसमें देर हो तो भी इसका मुंतज़र रह, क्योंकि ये यकीनन वकू में आएगी, ताखीर ना करेगी। कहा जाता है कि खुदा की गाड़ी का पहिया आहिस्ता चलता है, लेकिन खुदा कभी देर से नहीं पहुंचता। और मैं कहूँगा कि खुदा आहिस्ता हो सकता है हमारे हिसाब से, क्योंकि हम महदूद ताकत के इंसान हैं और हम जल्द बेजार हो जाते हैं। लेकिन हमें इंतज़ार करना सीखना है कि ये एक बहुत अहम और बहुत मुश्किल सबक है जो हमारा खुदावंद अजीम उस्ताद हमें सिखाता है। और यहाँ पर ज़बूर नवीस कहता है, तो मुझे कब तसल्ली देगा। भाई यूसुफ, फिर अगला हिस्सा है लामद 96 आयत। मैंने देखा कि हर कमाल की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म निहायत वसी है। हम खुदा के कामिल अहकाम और कलाम से क्या सीखते हैं? देखें भाई, मुझे उन पर बहुत ही गुस्सा आता है जो खुदा के कलाम को महदूद करते हैं। दरअसल ये आयत हमें वाज़ेह तौर पर बताती है कि मैंने देखा कि हर कमाल की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। मतलब कि हर एक चीज से नहायत वसी। समंदर बहुत ही वसी है, लेकिन उसकी भी एक हद है। लेकिन खुदा का कलाम समंदर से ज्यादा वसी है। वो लोग जो नबूवती कलाम को उसकी लामहदूद वुसअत के साथ नहीं देखना चाहते, वो उसे महदूद करना चाहते हैं। वो दरहकीकत गलत हैं, क्योंकि खुदा का कलाम ये कहता है कि मैंने देखा हर कमाल की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। लिखा है, उसने उनसे कहा कि इसलिए हर फिका जो आसमान की बादशाही का शागिर्द बना है उस घर के मालिक की मानिंद है जो अपने खजाने में से, सुने वो क्या कहता है, कि नई और पुरानी चीजें निकालता है। सो हर एक को नई चीजें मिलेंगी, लेकिन वो कभी खत्म नहीं होगा। दरअसल नहीं, क्योंकि खुदा का कलाम खत्म नहीं होता, क्योंकि लिखा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। जब मैं खुदा के कलाम को देखूं तो जरूरी नहीं कि मैं उससे कुछ बनाऊं या इजाद करूं। मैं सिर्फ जानूं कि कलाम की कोई इंतहा नहीं, लेकिन मैं महदूद हूं। देखें, यहाँ पर बात यह है कि मैं सारे समंदर में तैर नहीं सकता, लेकिन मुझे सारे समंदर में तैरने का हक है। और खुदा के एक बंदे ने कहा कि खुदा का कलाम आपको हमेशा गहराई में लेकर जाता है, यानी आप उसकी बातों में दिलचस्पी लेते हैं।
लेकिन आप उन पहलुओं को देखते हैं जहां तक आप नहीं पहुंचते, लेकिन आप उन तक पहुंचने की कोशिश करते हैं या ख्वाहिश आप करते ज्यादा हैं। के मुश्ताक होते हैं। बिल्कुल। आपने पिछली किस्त में हिस्सों के नामों के हवाले से जो इब्रानी हरूफ हैं बताया कि हर हर्फ का एक मतलब है। आपने बताया कि हर्फ अलिफ का मतलब बैल है और बैत का मतलब घर है। हम चाहेंगे कि आप हरफ लामत के मुतालिक बताएं, क्या उसका ताल्लुक कामलियत के मौजू और खुदा के कलाम को सीखने से है? बिल्कुल, लम्त का मतलब है कि तालीम देना, और हम खुदा के कलाम से तालीम पाते हैं जिसकी कोई इंतहा नहीं। और मैं कहूँगा कि खुदा के जिंदा और पाक कलाम में आपके लिए क्या ही शानदार बातें हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि हर कमाल की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। अगला हिस्सा मीम है और मैं 100वीं आयत पर गौर करना चाहूँगा। लिखा है, मैं उम्र रसीदा लोगों से ज़्यादा समझ रखता हूँ क्योंकि मैंने तेरे कवानीन को माना है। भाई यूसुफ, इस आयत के बारे में आपकी क्या राय है? दरअसल मैं यहाँ पर हैरानकुन हस्ती को देखता हूँ, जिस हस्ती से मुझे बहुत मोहब्बत है, यानी मसीह को, जबकि वो सिर्फ 12 बरस का है। हम सब उससे हम मोहब्बत सबको रखते मसीह हैं। से मोहब्बत है कि नहीं? मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूँ, मुझे दिन भर उसी का ध्यान रहता है। फिर मैं अपने सब उस्तादों से अक्लमंद हूँ क्योंकि तेरी शहादतों पर मेरा ध्यान रहता है, और वो ध्यान करता है जैसा कि हम पहले ज़बूर में पढ़ते हैं। उसी की शरीयत पर दिन रात मेरा ध्यान रहता है। और फिर मसीह 3 दिन तक उस्तादों के दरमियान रहा। वो उस्तादों की सुनता, उनसे सवाल करता, लेकिन उस्तादों ने यहाँ क्या किया? वो उसकी समझ और फहम पर हैरानी में मुब्तला थे, क्योंकि वो यहाँ कहता है कि मैं अपने सब उस्तादों से अक्लमंद हूँ क्योंकि तेरी शहादतों पर मेरा ध्यान रहता है। और मैं कहूँगा कि यह हम सब का हक है, चाहे फिर कोई नौजवान हो। इस ज़बूर का मुसन्निफ भी जवान था, बल्कि वो यहाँ कहता है कि मैं उम्र रसीदा लोगों से भी ज्यादा समझ रखता हूँ। लेकिन ये अयाम या उम्र की बात नहीं, उम्र को कलाम करना चाहिए, बल्कि जो शख्स खुदा के कलाम से वाकिफ है वो बुजुर्गों और उस्तादों से ज्यादा समझदार है। हमें वो 4 जवान याद हैं जो सल्तनत बाबुल में थे, जो यहूदा के असीर थे, यानी दानियल और उसके साथी। खुदा ने उनके जहन को रोशन किया और उनके पास हिकमत थी, जो कि उनकी शरीयत और खुदा के अहकाम की पाबंदी का नतीजा जी थी। बिल्कुल। अगला हिस्सा नून है, जो कि 105 आयत से शुरू होता है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। कलाम यानी बाइबल का रहनुमाई में किरदार। ये जो समझकर इस पर गरूर करते हो कि वो एक चिराग है जो अंधेरी जगह में भी रोशनी बख्शता है, और ये रोशनी हमारे लिए क्या है? देखें, मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि जब बिजली चली जाए तो आप महसूस करेंगे कि बहुत उदासी होने लगी है, और बहुत से लोग फ्लैश लाइट लाते हैं ताकि उन्हें उस अंधेरे में एक रोशनी का मुतबादल मिल सके। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अंधेरा मुसीबत है। हम एक ऐसी दुनिया में हैं जो इखलाकी और रूहानी अंधेरे में है। सो हमें रोशनी की ज़रूरत है, और रोशनी कहाँ है? खुदा के कलाम में। शुरू में वो बदकार और बदहाल जिंदगी को रोशन करता है जो गुनाह में रहता है। उसकी जिंदगी को क्या रोशन करता है? खुदा के कलाम को जानना। और फिर जब एक ईमानदार दुनिया में चलता है तो यहाँ पर एक तारीक जगह है, तो कलाम उसके दिल को रोशन करता है और फिर आसपास का माहौल रोशन करता है। और चूंकि ये मेरी राह को रोशन करता है, 110 आयत में वो कहता है, शरीरों ने मेरी राह के लिए फंदा लगाया है, तो भी मैं तेरे कवानीन से नहीं भटका। सही। दुश्मन के शिकंजों और फंदों को जाहिर करने वाला एक ही जरिया है, तेरा कलाम मेरे सही। कदमों के लिए चिराग और मेरी वो राह मेरी के राह लिए के लिए रोशनी रोशनी है। है। हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। विलियम विल्बरफोर्स, जो वेस्लेयन मूवमेंट के वसीले खुदाउन पर ईमान लाया, उसने अपनी सवाने उम्री में ये अल्फाज लिखे, और मैं जब उस पड़ोस के घर से आया तो ज़बूर 119 मेरे अंदर गूंज रहा था, जबकि मैंने भरपूर तसल्ली पाई। ये कैसी शानदार बात है। मेरे दोस्त, अगर आप राह में सो नहीं सकते तो तारे ना गिने। मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि हर्फ को गिनना और इस हैरान कुन मजमूर की आयात को पढ़ना शुरू करें, और ये आपके लिए बड़े फर्क का बायस बनेगा।
खुशामदीद नाजरीन, चलिए ज़बूर 119 के मुताले में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम मेहमानों से एक सवाल लेंगे। 117 आयत है, मुझे संभाल और मैं सलामत रहूँगा और हमेशा तेरे आइन का लिहाज रखूँगा। इस आयत के मुतालिक बताएं और इसका हरफ सामिक से क्या ताल्लुक़ है। इस आयत की वजाहत फरमा दीजिए और हरफ सामिक से इसका क्या ताल्लुक़ है। देखें, लफ्ज समक का इब्रानी मतलब है सहारा, इसीलिए वो बार बार यही दोहराता है। मसलन आयत 116 में कि तू मुझे संभाल और आयत 117 में कि मुझे संभाल। सो हमें खुदावंद के सहारे की जरूरत रहती है। मुझे संभाल और मैं सलामत रहूंगा और हमेशा तेरे आइन का लिहाज रखूंगा। सो ये कुछ ऐसा है जो हमारे सफर के दौरान हमें संभालता है। कुछ लोग कहते हैं कि खुदा का कलाम एक मुसाफिर की छड़ी है, क्योंकि यही राह में हमारी हिफाजत करता है। खुदा का कलाम मुसाफिर की लाठी है और जिसके सहारे वो चलता है। और इससे पिछले हिस्से में बताया गया है कि खुदा का कलाम चिराग है, ये एक सहारा भी है। मैं एक मुसाफिर हूं और मुझे चिराग और लाठी की जरूरत है। जब हम हिस्सा ऐन पर आते हैं तो 123 आयत है कि तेरी निजात और तेरी सदाकत के कलाम के इंतज़ार में मेरी आंखें रह गईं। मैं चाहूँगा कि आप इस आयत के मुतालिक हमें बताएं। और मैं कहूंगा कि फिर हिस्सा ऐन की बात है, तो हर्फ ऐन का इब्रानी मतलब है आंख। और फिर वो कहता है इंतजार में मेरी आंखें रह गईं। किसके? दो चीजों के इंतजार में, तेरी निजात और सदाकत। बहुत बार हम निजात के तालिब होते हैं लेकिन सदाकत की परवाह नहीं करते। खुदा की निजात की तलब और ख्वाहिश बड़ी अजीम है, लेकिन यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगा कि खुदा के कलाम की सदाकत के तालिब होने को कभी भी नजरअंदाज ना करें, क्योंकि हमें इसकी जरूरत है। अब हम हिस्से फे पर पहुंच चुके हैं, जिसका मतलब गालिबन मुंह है। तेरी शहादतें अजीब हैं, इसलिए मेरा दिल उनको मानता है। तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। मैं खूब मुंह खोलकर हाँपता रहा, क्योंकि मैं तेरे फरमान का मुश्ताक था। भाई यूसुफ, यहाँ खुदा के कलाम की तशरीह के हवाले से लिखा है कि वो नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। इसका मुंह से क्या ताल्लुक? यहाँ वो कहता है कि तेरी बातों की तशरीह यानी कि तेरे कलाम की शुरुआत नूर बख्शती है। खुदा का कलाम नूर है और वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाता है। मैं खूब मुंह खोलकर हाँपता रहा और कलाम के किसी प्यासे की शिद्दत है, क्योंकि मैं तेरे कलाम का मुश्ताक था। और फिर वो कहता है कि उसके कहने का मतलब है कि खुदा के कलाम की तलब गैर मामूली हद तक जाती है और उसकी कदर गैर मामूली तौर पर करता है। जबकि सादा दिलों के सामने कलाम खोला जाता है तो उसकी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। ये तारीक दुनिया इतनी बेइंसाफ क्यों है और इस दुनिया के हिस्से तारीक क्यों हैं? क्योंकि बाइबल पसे पर्दा है। और उम्रा के महलों में गम के खजाने क्यों हैं? क्योंकि वहां खुदा का कलाम नहीं। तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और नूर का मतलब है खुशी, मार्फत और इल्म, और वो मेरी तरफ से है, क्योंकि मैं खूब मुंह खोलकर हाँपता रहा, क्योंकि मैं तेरे फरमानों का मुश्ताक था। भाई यूसुफ, हिस्सा 7 की आयत 140 में वो कहता है तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को उससे मोहब्बत है। तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसका क्या मतलब है? देखें, इसका मतलब है बिल्कुल खालिस कलाम। मसलन जब हम ज़बूर 112 को पढ़ते हैं तो हमें इस सवाल का जवाब मिल जाता है। ज़बूर 12 की 6 आयत में लिखा है कि खुदा का कलाम पाक है, उस चांदी की मानिंद जो भट्टी में मट्टी पर ताई गई और 7 बार साफ की गई हो। सो अगर चांदी को 7 बार साफ किया जाए तो क्या उसमें किसी तरह की नापाकी तलाश करना मुमकिन है? खालिस। सो वो यहाँ कहता है कि खुदा का कलाम खालिस है, तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आप ये नहीं कह सकते ये हिस्सा ठीक नहीं, कलाम का कोई हिस्सा बेजा नहीं, और आप ये नहीं कह सकते ये हिस्से में कुछ कमी है, आप उसे घटा या फिर खुदा के कलाम को बढ़ा नहीं सकते। और आप ये नहीं कह सकते ये हिस्सा ठीक नहीं, मैं इसको बदल देता हूँ। नहीं, तेरा कलाम बिल्कुल खालिस कलाम है। और दर हकीकत मुझे ये बात बहुत पसंद है कि तेरे बंदे को इससे मोहब्बत है। क्यों? क्योंकि हमें इस कलाम में कामिलियत नजर आती है, क्योंकि हमारा खुदावंद खुदा कामिल है और लिहाजा उसका कलाम भी कामिल कलाम है। और मैं कहूँगा कि बाइबल में बारहा खुदा के कलाम को खुदा की ज़ात से जोड़ा गया है। मसलन इमसाल 30 में
وہ کہتا ہے وہ کون ہے جو آسمان پر چڑھ گیا اور نیچے اترا؟ کس نے ہوا کو اپنی مٹھی میں جمع کر لیا؟ کس نے پانی کو چادر میں باندھا؟ کس نے زمین کی ہر حدود ایک ٹھہرائیں؟ اگر تو جانتا ہے تو بتا اس کا نام کیا ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے خدا کا ہر سخن پاک ہے، وہ ان کی سپر ہے جن کا توکل اس پر ہے۔ سو وہ خدا کے کلام کو خدا سے جوڑتا ہے، اور عبرانیوں 4:12 میں لکھا ہے اور اس سے مخلوقات کی کوئی چیز چھپی نہیں۔ حالانکہ وہ تو یہ بات کر رہا تھا کیونکہ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر ہے، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جیسے خدا عظیم اور لا خطا ہے، اور جیسے وہ کامل اور وہ لامحدود ہے، ویسے ہی اس کا کلام بھی ہے۔ اور زبور 138 میں لکھا ہے کیونکہ تو نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر کچھ لوگ بائبل کے کچھ حصوں کو نہیں سمجھتے تو ان حصوں کو نکالنا نہیں چاہیے، بلکہ لوگوں کو انہیں سمجھنے کی خاطر اپنی سوچ کو بہتر کرنا چاہیے۔ بائبل کا ہر ایک لفظ پاک ہے، چاہے وہ سمجھ آئے یا نہ آئے۔ صرف روح القدس پر تکیہ کرنے سے ہم سمجھ سکتے ہیں۔ عیب قبول کرنے والوں میں ہے، منبع میں نہیں۔ صحیح۔ چلیے حصہ کاف کی طرف چلتے ہیں۔ 145 آیت میں لکھا ہے، میں پورے دل سے دعا کرتا ہوں اے خداوند مجھے جواب دے، میں تیرے آئین پر عمل کروں گا۔ دعا کرنے کا خدا کے کلام اور آئین سے تعلق۔ جیسا کہ ہم نے غور کیا کہ کسی نے کہا کہ خدا کے کلام کا تعلق دعا سے ایسا ہی ہے جیسے ایک پرندے کے دونوں پروں کا، اور ایک پرندے کے دونوں پر ہی اسے اڑا کر بلندی پر لے جاتے ہیں۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پرندے کے لیے ایک پر سے اڑنا بالکل ناممکن ہے، اور وہ ایک پر کے ساتھ کبھی بھی نہیں اڑ سکتا، اور آپ بھی اڑ نہیں سکتے جب تک آپ بائبل یا پھر آپ دعا دونوں میں سے کسی ایک کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ دونوں کو ساتھ رکھیں۔ اگر میں بائبل پڑھوں اور دعا نہ کروں تو مجھے آدھی اڑان کا کوئی فائدہ نہیں، اور اگر میں دعا کروں اور بائبل نہ پڑھوں تو بھی کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ دونوں باتیں ہی ایک پرندے کے دونوں پروں کی طرح کام کرتی ہیں۔ چلیے حصہ ریچھ کی طرف بڑھتے ہیں۔ 160ویں آیت، تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے، تیری صداقت کے کل احکام ابدی ہیں۔ تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ یہ حصہ ریش میں ہے اور عبرانی میں اس کا مطلب ہے سر۔ سو آیت میں لکھا ہے کہ تیرے کلام کا سر سچائی ہے، اور ایک اور جملے میں لکھا ہے کہ تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے۔ بہت بار جیسا کہ ہم کہتے ہیں کہ سر ایک مکمل ہستی کی نمائندگی کرتا ہے، جیسے بھیڑوں یا جانوروں کی گنتی کرتے ہوئے۔ سو سر تیری باتیں، تیری باتوں کا خلاصہ سچائی ہے، اور پھر تیری صداقت کے کل احکام ابدی ہیں، اور یہ سچ ہے۔ خدا کے احکام اب تک قائم رہیں گے۔ صحیح۔ ہم وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بائبل سے میرا تعلق بہت عرصے پہلے جڑ گیا تھا کیونکہ میں بائبل کو پڑھنے والے گھرانے میں پلا بڑھا، لیکن میرے لیے حقیقی تعلق تب جڑا جب بائبل کی ایک آیت نے میری زندگی کو بدل دیا، اور تب سے تعلق آج تک قائم ہے اور میں تاحیات خدا کا شکر کرتا ہوں۔ خوش آمدید ناظرین، وقفے سے واپس آ چکے ہیں۔ چلیے زبور 119 کے بقیہ حصہ کے مطالعے میں آگے بڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے مہمانوں سے ایک سوال لیں گے۔ حصہ شین کی 162ویں آیت میں لکھا ہے، میں بڑی لوٹ پانے والے کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ بھائی یوسف، اس آیت کی وضاحت فرما دیجئے۔ میں بڑی لوٹ پانے والے کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں۔ اس سے مجھے یرمیا کی ایک آیت یاد آتی ہے، تیرا کلام ملا اور میں نے اسے نوش کیا، اور تیری باتیں میرے دل کی خوشی اور خرمی تھیں۔ لیکن یہاں زبور نویس کچھ مختلف کہتا ہے، میں بڑی لوٹ پانے والوں کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں۔ اگر ایک شخص کے ہاتھ بڑا خزانہ لگ جائے تو وہ کیسی خوشی منائے گا۔ میرے ایک دوست نے امریکہ میں ایک زمین کا ٹکڑا خریدا۔ اس نے قیمت دیکھی اور اس کے بعد ٹیکساس ہی میں ایک بہت بڑی زمین خریدی، اور اسے پتا چلا کہ اس کے نیچے تیل ہے۔ سو اسے بڑا خزانہ مل گیا، اور اس نے جس جگہ وہ تھا اس جگہ کو چھوڑا، اس نے اپنی غربت مٹائی، اور وہ کچھ ہی لمحوں میں امیر ہو گیا کیونکہ اس کی زمین کے نیچے سے تیل نکل آیا۔ اسے بڑا خزانہ مل گیا اور وہ اس خزانے سے بہت خوش تھا۔
لیکن یہاں پر زبور نویس کہتا ہے کہ میں بڑی لوٹ پانے والے کی مانند خوش ہوں جو دنیا کے خزانوں سے بہتر ہے۔ تیرا کلام مجھے مل گیا، اور میں کہوں گا کہ خدا کا کلام تسلی اور شفا بخشتا ہے، روشنی اور حکمت بخشتا ہے، جس کے وسیلے ہم بزرگوں اور استادوں سے بہتر سمجھتے ہیں۔ اور زبور نویس کہتا ہے کہ میں بڑی لوٹ پانے والوں کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں۔ اب ہم آتے ہیں زبور کے آخری حصے یعنی تاؤ کی طرف، اور آخری آیت یعنی 176ویں آیت۔ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، اپنے بندہ کو تلاش کر کیونکہ میں تیرے فرمان کو نہیں بھولتا۔ اس سب کے بعد وہ اپنے متعلق کہتا ہے میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، لیکن مجھے بحال کر۔ کیسے بھائی یوسف؟ میں کہوں گا کہ زبور نویس یہاں قوم کی نمائندگی کر رہا ہے، وہ ان کے لیے بول رہا ہے، نہ کہ اپنے لیے، کیونکہ ساری قوم ہی بھٹک چکی ہے۔ قومیں یعنی کہ دنیاوی لوگ یعنی اسرائیل اسرائیل۔ بھٹک گیا کیونکہ جب ان کے پاس چرواہا آیا تو انہوں نے اسے رد کیا اور سوچیں کہ بھیڑیں چرواہے کے بنا کیسی ہوں گی۔ میں چرواہے کو ماروں گا اور گلہ کی بھیڑیں پرگندہ ہو جائیں گی۔ وہ پرگندہ ہوں گے لیکن کون ان کو بحال کر سکتا ہے؟ جو بھٹک گئے، میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ آپ بھٹک گئے ہیں تو لوٹ آئیں۔ بھیڑیں بھٹک جاتی ہیں مگر لوٹ کر آنا نہیں جانتی، اور اسی لیے زبور 23 چرواہے کا زبور کہلاتا ہے۔ وہ میری جان کو بحال کرتا ہے اور اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے۔ میں بھٹکنا تو جانتا ہوں مگر واپس آنا نہیں جانتا۔ یہی بات زبور نویس کہتا ہے کہ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، لیکن جو مجھے بحال کرنے والا ہے وہ 10,000 سال پہلے آیا، اور جس طرح برا جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں اور جیسے بھیڑ اپنے بال کترنے والے کے سامنے بے زبان ہے، میں کہوں گا کہ انہیں کلام کے وسیلے بحال کیا جائے گا۔ سو ان میں وہ بات پوری ہوگی جو انہوں نے مسیح کے دنوں میں ایک دوسرے سے کہی کہ جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا وہ ہم کو مل گیا، اور ہم نے بائبل کا مطالعہ کیا اور ہم نے جانا کہ جو 2000 سال پہلے آیا یہ وہی ہے جس کا ہمیں انتظار ہے، جبکہ ہم نے اسے مصلوب کیا اور ہم اس کے کتنے بڑے مجرم ہیں۔ لیکن اس کلام کے وسیلے جس کا وہ مطالعہ کریں گے وہ جانیں گے، اور جاننے کی وجہ سے وہ پھر سے بحال کیے جائیں گے۔ یہاں کلام کا کردار جان کو بحال کرنے والے کا ہے۔ اگر ایک ایماندار انفرادی طور پر بھٹک جائے تو خداوند کلام کے وسیلے اسے بحال کرتا ہے۔ اگر ایک جماعت بھٹک جائے تو خداوند کلام کے وسیلے اسے بحال کرتا ہے۔ اگر ایک قوم بھٹک جائے تو خداوند مستقبل میں نبوتوں کے مطالعے کے وسیلے انہیں بحال کرے گا، اور جب ان کی آنکھیں کھلیں گی کہ وہ اس مسیح کو جانے جو آیا اور انہوں نے اسے مصلوب کیا کہ وہی مسیحا ہے جس کے وہ لوگ منتظر تھے۔ خداوند آپ کو برکت دے بھائی یوسف۔ دراصل ہم اس زبور میں خدا کے کلام کی باتوں سے مطمئن ہوئے، اور خداوند ہماری مدد فرمائے کہ بڑی لوٹ پانے والے کی مانند جی ہم بائبل کی قدر کریں۔ آئیے چل کر جانتے ہیں کہ آج کی قسط پر ہمارے مہمانوں کی کیا آ رہا ہے۔ بائبل اور دعا، کیونکہ بائبل میرے لیے خدا کا کلام ہے اور دعا خدا سے میرا کلام ہے۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ ہے اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ ہم اکثر بائبل کو فقط علم کا ذریعہ ہی جانتے ہیں۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ ہم اکثر بائبل کو فقط علم کا ہی ذریعہ جانتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ہم آباء و اجداد یا فلسفہ دانوں کی باتوں کا زیادہ حوالہ کریں، شاید بائبل سے بھی زیادہ، لیکن دراصل اس کی روشنی کے مقابلے میں باقی سب چیزیں تاریک لگتی ہیں۔ مجھے حصہ سامک پسند آیا جس کے متعلق ہم نے سیکھا کہ اس کا مطلب سہارا ہے۔ ہمیں اس بیابانی سفر کے دوران خدا ان کے سہارے کی کتنی ضرورت ہے۔ اس نے کہا مجھے سنبھال اور میں سلامت رہوں گا۔ زبور 119 کے مطالعے کے اختتام پر میں بائبل میں سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ مکمل بائبل اور فقط بائبل ہی نجات کا ذریعہ ہے۔ شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، زبور 119 کی شاندار باتوں کے بعد جو خدا کے کلام کا مزمور ہے، میں آپ کو کلام کی ایک آیت کے ساتھ چھوڑے جاتا ہوں۔ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، اپنے بندے کو تلاش کر کیونکہ میں تیرے فرمان کو نہیں بھولتا۔ شاید آپ نے آج یہ پروگرام دیکھا ہو اور شاید آپ ماضی میں خدا کے ساتھ چلتے رہے ہیں، لیکن پھر آپ تھک گئے اور کمزور ہو گئے۔ لہٰذا آج خداوند اس کلام کے وسیلے آپ کو پھر سے بحال کر رہا ہے۔ شاید آپ میں تڑپ ہو، آپ پہلے خداوند کی خدمت کرتے رہے ہوں، اس کے کھیت میں کام کیا اور آپ خداوند کو جلال دے رہے تھے، لیکن دن بدلے آپ کمزور ہوئے اور آپ نے بائبل پڑھنا چھوڑ دیا اور آپ آوارگی کی سرزمین میں کہیں دور بھٹکتے رہے۔ آج خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے بحال کرنا چاہتا ہے۔ شاید آج آپ پہلی بار ہمیں سن رہے ہیں اور آپ کا خداوند سے کوئی تعلق نہیں، سو وہ آپ کو اس کلام کے وسیلے داخل کرتا ہے۔ کلام ہی ہے جس کے وسیلے آپ خداوند کے پاس آتے ہیں، اور کلام ہی ہے جو آپ کو بحال کرتا ہے
جب آپ خداوند سے دور ہوتے ہیں۔ آج خداوند آپ سے بات کر رہا ہے اور آپ کو بس یہی کہنا ہے کہ بول اے خداوند، تیرا بندہ سنتا ہے، میں تیری باتوں کی بھرپور قدر اور فرما برداری کرتا ہوں۔ اب سے مکمل طور پر میں تیرا ہوں اور میرا وقت تیرا ہے۔ اب سے میرے ایام، میری زندگی، میری جائیداد، میری صحت، میری جوانی، میرا گھر، میری قوت، سب کچھ تیرا ہوگا۔ تو ہی میری زندگی میں سب سے قیمتی ہے۔ اے خداوند، ہماری مدد کر کے ہم بائبل مقدس کے مزید طالب ہوں اور تیرے کلام کی مزید بھوک ہو، تاکہ تیرے کلام سے ہم سیر ہو سکیں اور ہم بس تیرا کلام ہی دیکھیں۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ يلي كلامك ليا مراية دايما يكشف ايه جوايا، يلي كلامك ليا مراية دايما يكشف ايه جوايا، يكشف اي ظلام في حياتي، ليا في وعدك كل حماية، يكشف اي ظلام في حياتي، ليا في وعدك كل حماية، لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع من يقراه، إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع من يقراه. يلي كلامك صادق عندي، كل وعودك هي أمانة، يلي كلامك صادق عندي، كل وعودك هي أمانة، حلو الحلق وبيشبعني، أحلى كمان من أي حلاوة، حلو الحلق وبيشبعني، أحلى كمان من أي حلاوة، لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع مين يقراه، إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع مين يقراه. يلي كلامك بيعزيني، أسمع صوتك فيه بيقولي، يلي كلامك بيعزيني، أسمع صوتك فيه بيقولي، يلي قبلت فدايا مكانك، هو في قلبي غالي عليا، يلي قبلت فدايا مكانك، هو في قلبي غالي عليا، لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع من يقراه، إلا كلامك واسع جدا، حلو ويشبع من يقراه. तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो, तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम, नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर, दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।